Assalamu alaikum everyone. So today we are here with our first ever audio book review series and हमारा objective as an academy ये है कि हम book reading के culture को enhance करना चाहते हैं, promote करना चाहते हैं ताकि आप अपना knowledge base बढ़ा सकें। और book reading सबसे अच्छा source होता है अपने knowledge को बढ़ाने का, अपने opinion को mold करने का और समझने का different perspective को किसी particular topic के under। तो as a academy we would like our listeners and readers and basically members of the academy to actually adapt this particular habit of reading. So to start with, आज जो हमने book select की है वो है Fields of Blood by Karen Armstrong. The author is actually, उनकी जो domain है वो है religious topics and she majorly talks about religion and she have had an experience of working with United Nations under this particular domain. Also उनका experience जो है वो Catholic Church में as a nun भी रहा है। तो ये उनकी जो है वो qualification है। It is good and better to understand कि आप जिस author को पढ़ रहे हैं उसकी थोड़ी सी background को भी समझ लें ताकि आपको समझ आ जाए कि वो किस domain के अंडर। तो आज की जो किताब है उसका टॉपिक है religion। और religion जो स्टेटमेंट होती है एक आजकल हम भी देखने में आ रहा है और अपेरेंटली शायद लोगों को लग भी रहा हो कि ऐसा समझा जाता है और वेस्ट में ज़्यादातर समझा जाता है कि रिलीजन इज़ द बोन ऑफ कंटेंशन बिटवीन कम्युनिटीज़ दैट आर फाइटिंग विद ईच अदर। बट इस किताब में कैरन आर्मस्ट्रॉन्ग ने बहुत ही खूबसूरती से हिस्टोरिकल इवेंट्स के अंडर ये चीज़ प्रूफ की है कि हाउ रिलीजन इज़ नॉट द रीज़न और द बोन ऑफ कंटेंशन बिटवीन द कम्युनिटीज़ दैट आर फाइटिंग, रादर देयर वर सम अदर सोशल, इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल रीजंस जिसकी वजह से कम्युनिटीज़ आपस में कॉन्फ्लिक्ट्स में पड़ी। टू स्टार्ट विद जो कैरन आर्मस्ट्रॉन्ग हैं उन्होंने बड़ी खूबसूरत मिसाल दी है जो हम उर्दू में एक मुहावरतन बात करते हैं, जैसे हम कहते हैं कुर्बानी का बकरा बनना। तो जब बुक स्टार्ट हुई है तो एक स्टोरी के साथ स्टार्ट हुई है, शॉर्ट स्टोरी के साथ, और उसे नाम दिया गया स्केप गोट इवेंट का, जो शायद प्रीवियसली होता भी था इन कम्युनिटीज़ वेयर अ प्रीस्ट व्हाट ही यूज्ड टू डू इज़ कि वो एक गोट को ज़िबा करते थे और उसके सर पर हाथ रख कर ये क्लेम करते थे कि जितने भी कम्युनिटी के गुनाह हैं वो इस गोट के साथ है वो ख़त्म हो गए हैं, और उसको आप जो है सिटी से दूर ले जाते थे और तमाम जो मिसडीड्स कम्युनिटीज़ में होती थी उसका सारा का सारा मलबा उस गोट पे होता था और वो के ख़त्म होने के साथ ही साथ वो सिंस भी ख़त्म हो गए। तो आज जो दुनिया ये क्लेम करती है कि रिलीजन ही या मजहबी बुनियाद है फसादात की, तो ये बिल्कुल इसकी मिसाल यही है कि आप जो है सारा का सारा मलबा जो सोशल डिस्पैरिटीज़ हैं, इकनॉमिकल डिस्पैरिटीज़ हैं या पॉलिटिकल रीजंस हैं, सब की बेसिकली आपने मलबा है वो मज़हब पर डाल दिया। जबकि अगर आप समझने की कोशिश करें तो मज़हब तो कभी भी बुनियाद ही नहीं था फसादात की, बल्कि इसके बरक्स अगर देखा जाए तो जहाँ मज़हब का एक रुख इबादत है तो उसका दूसरा सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट रुख इज्तिमाइयत का है। मज़हब इंसान को इज्तिमाइयत में रहना सिखाता है। हर मज़हब, किसी भी मज़हब को उठा लें, उसकी बुनियाद जो है वो कम्युनिटीज़ में जो सर्वाइवल का एक तरीका है मज़हब वो बताता है आपको। तो मज़हब तो सबसे बड़ी क्या कहना चाहिए कि एक कड़ी है जो इंसान को आपस में जोड़े रखती है, जो इंसान को आपस में रहना सिखाती है, एक दूसरे की रिस्पेक्ट सिखाती है और ऑल इन ऑल इज्तिमाइयत में रहना सिखाती है। तो ये क्लेम तो कतन गलत है कि मज़हब जो है वो बुनियाद होता है जब कौमें आपस में लड़ती हैं या कम्युनिटीज़ या ग्रुप्स आपस में लड़ते हैं। रीड करने से पहले अगर आप ये समझें कि आज के पर्सपेक्टिव में कैसे आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं, तो उसकी सबसे बड़ी और अच्छी एग्जांपल जो है वो इंडिया की एग्जांपल है। इंडिया में आजकल हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी और हिंदू कम्युनिटी के बीच में फसादात हो रहे हैं। तो एपरेंटली हम में से बहुत सारे लोग ये बोलते भी हैं, सोचते भी हैं, डिबेट भी करते हैं कि मज़हब बुनियाद है मुस्लिम कम्युनिटी की और उसके बेसिकली अगेंस्ट खड़े होने की अपने स्टेट के। लेकिन अगर आप इसको गौर करें तो आपको समझ आ जाएगा कि वहाँ जो है वो एज अ स्टेट यानी स्टेट लेवल पर इन्फ्लिक्ट किए गए हैं वो रीज़न्स जिसकी वजह पर आज वो मजबूर हैं कि वो अपने स्टेट के अगेंस्ट खड़े हों। वहाँ एक हिंदुत्व आइडियोलॉजी
جو ہے وہ پاور میں ہے اور وہ پروموٹ کرتی ہے اپنی آئیڈیالوجی کو، اور جب بھی کوئی پروموٹ کرتا ہے تو وہ دوسرے کی آئیڈیالوجی کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو مذہب اس کی بنیاد نہیں. سوشلی انفلکٹڈ ڈسپیرٹیز، ویلتھ ڈسپیرٹیز، انکم ڈسپیرٹیز، ایجوکیشن ڈسپیرٹی اینڈ لیونگ اسٹینڈرڈ ڈسپیرٹی، یہ سب وہ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے آج وہاں کی مسلم کمیونٹی جو ہے وہ اتنا زیادہ اسٹرگل کر رہی ہے ٹو ایکچولی سروائیو وہاں پر. تو اپیرنٹلی تو لوگوں کو لگتا ہے کہ مذہب اس کی بنیاد ہے، جبکہ آپ سمجھنے کی کوشش کریں تو مذہب اس کی بنیاد نہیں ہے. آگے چلتے ہوئے کیرن آرمسٹرانگ نے بات کی ہے دنیا کی تاریخ کی یا انسانیت کی تاریخ کی 2 بڑی جنگوں کی، جس سے ہم کہتے ہیں ورلڈ وار 2 اور ورلڈ وار 1. اور اگر آپ کو پڑھنے کا موقع ملے یا مطالعہ کرنے کا موقع ملے تو آپ یہ سمجھیں گے اور یہ آبزرو کریں گے کہ دونوں جنگ عظیم کی بنیاد ریلیجن نہیں تھا. دونوں جنگ عظیم کی بنیاد سوشل انٹر ریلیٹڈ مٹیریلزم اور اسکارس ریسورسز کی ایک جنگ یا کمپٹیشن آپ کہہ لیں، اس کی وجہ سے آپس میں نیشن اسٹیٹس نے فائٹ کرنا شروع کیا اور ایک دوسرے کو انڈرمائن کرنا یا کہہ لیں کہ کنٹرول کرنے کی کوشش میں یہ جنگیں جو ہیں وہ سٹارٹ ہوئیں. اور بنیادی ریزن تھا جو اسکارس ریسورسز تھے اس وقت کے، اس کی وجہ سے، اس کے کمپٹیشن کی وجہ سے یا اپنے ریسورسز کو انہانس کرنے کی بیسکلی جدوجہد میں جو ہے وہ نیشن اسٹیٹس آپس میں فائٹ کرنے لگی اور دین اٹ الٹیمیٹلی لیڈ ٹو دا ورلڈ وار. تو یہ بہت اچھا ایک کلیم اس کتاب میں کیا گیا ہے انٹروڈکشن میں. The second claim that she made was کہ when the world decided اب وہ اپنی انڈیویجویلٹی کو برقرار رکھیں گی اور ایز اے نیشن اسٹیٹ عمل میں آئیں گی. تو جب نیشن اسٹیٹ کا معاہدہ ہوا تو ویسٹ نے ایک بہت ہی بنیادی کلاز رکھا جسے وہ کہتے ہیں کہ پالیٹکس اینڈ ریلیجن آر پیرلل ٹو ایچ ادر اینڈ دے کین نیور انٹرمنگل، دے آر ناٹ انٹر ریلیٹڈ. اینڈ دس واز دا ریزن کہ they never support the idea that politics require religion or religion require politics. اور علامہ اقبال کا یہاں ایک مصرع بڑا قابل غور ہوگا کہ جو وہ فرماتے ہیں کہ جو ہو دی سے سیاست جدا تو رہ جاتی ہے چنگیزی. تو وہی بات ہے کہ چنگیزی جب رہ گئی تو پھر وہاں پاور میں لوگ آئے اور انہوں نے سوشل ڈسپیرٹیز کریٹ کی اور ایجوکیشن اور لیونگ اسٹینڈرڈ کی ڈسپیرٹی، اکنامک ڈسپیرٹی، جہاں آپ کہہ لیں کہ یہ جو ویلتھ اور انکم کی ڈسپیرٹی ہے، کچھ لوگ پاور میں آئے اور کچھ لوگ جو ہیں وہ میجورٹی جو ہے وہ انڈر پاور تھی اور پھر جو ہے انفلکٹ کی گئیں ایسی چیزیں اس کمیونٹی میں جو باعث بنی کمیونٹی کانفلکٹس کا. تو ریلیجن تو اس کی بنیاد رہا ہی نہیں. ریلیجن اس کی بنیاد کسی بھی فسادات کی بنیاد نہیں تھا، جو کہ اس کتاب میں بات ہوئی ہے. آگے چل کر انٹروڈکشن میں ہی بات کی گئی ہے کہ کیسے جب دنیا نے ایگریکلچر کو پروفیشن اڈاپٹ کیا اور جب یہ سمجھا کہ کھانے کے لیے، سروائیو کرنے کے لیے کھانے پینے کی ضرورت ہے اور کھیتی باڑی سٹارٹ کی، تب انہوں نے کہا، یہ جو کیرن آرمسٹرانگ ہے انہوں نے مینشن کیا کہ تب اصل میں کانفلکٹ شروع ہوئے. یہ جو ریسورسز کی جنگ ہے، یہ جو ایک دوسرے پہ قابض ہونے کی جنگ ہے، یہ جو بیسکلی فوڈ سیکیورٹی کو پروموٹ کرنے کی جنگ ہے آپس میں، تب کمیونٹیز کا کانفلکٹ اسٹارٹ ہوا، نہ کہ ریلیجن اس کی بنیاد تھا. انٹروڈکٹری پارٹ واز وے انٹرسٹنگ فار می اینڈ آئی ووڈ لائک کہ ہمارے لسنرز اور ہمارے ممبرز ضرور اس کتاب کو پڑھیں. نیکسٹ آڈیو لیکچر میں ہم ضرور اس کے جو ہے وہ فرسٹ چیپٹر پہ بات کریں گے اور اس کو بیسکلی سمرائز کریں گے اور اس کے جو میجر آئیڈیاز ہیں وہ ڈسکس کریں گے تاکہ آپ موٹیویٹ ہوں، آپ کا انٹرسٹ لیول بڑھیں اور آپ خود سے اس کتاب کا مطالعہ کریں. ٹل دین اپنا خیال رکھیں، ہمیں ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. کامنٹ میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو ہمارا یہ وینچر کیسا لگ رہا ہے اور خود سے اس بک کو ضرور ایکسپلور کریں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.